ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ताहिरा रुबाब और मैं हूं बाय प्रोफेशन क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूं। आज हम बात करने वाले हैं कि सेक्सुअल अब्यूज़ को कैसे हम डील कर सकते हैं, उसको रोक कैसे सकते हैं, और अगर खुदा न खास्ता किसी का सेक्सुअल अब्यूज़ हो जाता है तो उसको कैसे हम सपोर्ट कर सकते हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और ख़ास तौर पे हम लड़कों की बात करेंगे क्योंकि हमने देखा है लड़कों में सेक्सुअल अब्यूज़ लड़कियों से भी ज़्यादा है। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। जी, हम बात कर रहे थे कि सेक्सुअल अब्यूज़ जो है वो बहुत ज़्यादा कॉमन हो रहा है हमारी सोसाइटी में। बहुत सारे प्रॉब्लम्स, ऑफ कोर्स और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, मगर सेक्सुअल अब्यूज़ बहुत ज़्यादा कॉमन इस वजह से हो रहा है कि हमारी सोसाइटी में सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन हमें बहुत ज़्यादा कॉमन नज़र आती है। हमारी सोसाइटी में लोगों के पास हेल्दी एक्टिविटीज़ उस तरह से नहीं है जिस तरह से वो अपनी जो है एनर्जीज़ को, जो फिज़िकल एनर्जीज़ होती हैं, उनको चैनलाइज कर सकें। इसी तरह से हमारे यहाँ पे सेक्सुअल अब्यूज़ के बारे में, क्योंकि ना ही कोई लॉ इन्फोर्समेंट उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि कोई क्राइम करते हुए डरे, और फिर उसके ऊपर हम देखते हैं कि बच्चे और बच्चियाँ बड़े आराम से, क्योंकि ईजी शिकार होते हैं, आराम से आप उनके मुंह के ऊपर हाथ रखते हैं, उनके साथ बदफेली करते हैं, और फिर कई दफ़ा हमने देखा है कि मारने तक की नौबत आ जाती है। और कई दफ़ा कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो सर्वाइवर्स होते हैं, बेसिकली वो विक्टिम्स नहीं है। मैं तो उनको कहती हूँ कि वो बच्चे जिनका सेक्सुअल अब्यूज़ हुआ होता है, बेसिकली दे आर द सर्वाइवर्स, दे आर द रियल हीरोज़ ऑफ द सोसाइटी। उन्होंने इस चीज़ को सर्वाइव किया होता है जो कि इंसान को इतना ट्रॉमाटाइज़ कर देती है। बहुत मुश्किल मैं समझती हूँ कि किसी एक इंसान के लिए जो है अब्यूज़ के बाद सोसाइटी में मूव करना जो है वो हो जाता है। मगर इसी सोसाइटी में रहते हुए एक बहुत बड़ा अलमिया जो है हमारा वो ये है कि हमारे यहाँ पे हम ये समझते ये हैं, या आई एम श्योर आप में से बहुत सारे लोगों को ये बात पता है कि सेक्सुअल अब्यूज़ सिर्फ लड़कियों का नहीं होता, सेक्सुअल अब्यूज़ लड़कों का भी होता है। और ये अब्यूज़ जो ये सेक्सुअल अब्यूज़ लड़कों का स्टैटिस्टिक्स बताते हैं, अगर आप इंटरनेट को सर्फ करें तो आपको पता चलेगा कि लड़कियों का अब्यूज़ तो होता ही होता है, मगर लड़कियों का अब्यूज़ के स्टैटिस्टिक्स जो हैं वो लड़कियों से भी ज़्यादा हैं। अब उसके ऊपर एक और डायलेमा ये है कि हमारे यहाँ पे जब किसी औरत का सेक्सुअल अब्यूज़ होता है, किसी बच्ची का सेक्सुअल अब्यूज़ होता है, बच्ची के साथ हो या बच्चे के साथ हो, ये बहुत ही एक हॉरिबल, एक खौफनाक और एक शर्मनाक हरकत है एक सोसाइटी में अगर कोई ये फेल हो रहा है तो। मगर एक बच्ची के साथ जब ये फेल होता है तो बहुत सारे लोगों की हमदर्दियाँ हम देखते हैं उसकी तरफ जाती हैं। बहुत सारे लोग उसके लिए सपोर्ट करते हैं, खड़े होते हैं, बातचीत करते हैं। बहुत सारे टाइम पे जो बच्ची का एक जिसने एक्यूज़ड होता है, जो मुलजिम होता है, जिसने जुर्म किया होता है, वो किसी न किसी हद तक कैफरे किरदार तक भी पहुँच जाता है। मगर जब बात आती है बच्चे की, लड़के की बात आती है, हमारे अपनी नेग्लिजेंस इतनी ज़्यादा होती है कि हम ये समझते हैं कि बच्चा तो कहीं भी जा सकता है, किसी के साथ भी जा सकता है, इसको उतनी प्रोटेक्शन की ज़रूरत नहीं जितनी लड़की को प्रोटेक्शन की ज़रूरत है। ये हमारा एक मिथ है जिससे हमें बाहर आने की ज़रूरत है कि बच्चे की भी प्रोटेक्शन, यानी लड़के की भी प्रोटेक्शन उतनी ही इम्पॉर्टेंट है जितनी कि लड़की की इम्पॉर्टेंट है। लड़का भी उतना ही वल्नरेबल है जितनी एक लड़की वल्नरेबल है। वल्नरेबिलिटी है कैसे? आपका बच्चा जो है लड़का, वो भी बिल्कुल उसी तरह से किसी ड्राइवर से, किसी खानसामा से, किसी स्कूल टीचर से, किसी गाड़ियाँ स्कूल लेके जा रही होती हैं, वैन्स, स्कूल वैन्स होती हैं, उनके ड्राइवर से उसी तरह से अब्यूज़ हो सकते हैं जैसे कि बच्चियाँ अब्यूज़ होती हैं। सो हमें दोनों के लिए इक्वली कॉशियस होने की ज़रूरत पड़ती है। अलमिया ये है कि जब किसी बच्चे का, किसी लड़के का रेप हो जाता है तो वो बात ही नहीं कर पाता, वो इतनी हमारी सोसाइटी अलाउ ही नहीं करती। क्यों जी? अब रेप करने वाला जो है वो औरत भी हो सकती है लड़के का, और मर्द भी हो सकता है, दोनों ही हो सकते हैं, क्योंकि बच्चे भी औरतों से अब रेप हो रहे हैं। बहुत सारे ऐसे केसेस मैं देखती हूँ, यहाँ पे लड़के विक्टिम्स आते हैं जिनका सेक्सुअल रेप जो है औरतों ने किया होता है और मर्दों ने किया होता है, और वो यहाँ पे आके जब अपनी स्टोरीज शेयर कर रहे होते हैं, वो इतनी दिल खराश स्टोरीज़ होती हैं, और आपको लगता है कि यानी हम किस गंदी सोसाइटी में हम बैठे हुए हैं जहाँ पे कोई वैल्यूज़ नाम की चीज़ नहीं है। बच्चों के रेप में ना तो आपको, एक तो वो बच्चा खुद ही, लड़का खुद ही नहीं ओपनली बात कर पाएगा क्योंकि इससे उसको लगेगा कि ओहो ये तो लड़का है, इसका रेप हो गया है। उसके पीयर्स उसका बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाएंगे, वालदैन के सामने बात करना बहुत मुश्किल है। और फिर हमने अभी तक अगर हम अपनी हिस्ट्री देखें
تو شاید ہی کوئی شاذ و نادر، میں نے تو ابھی تک مجھے یاد نہیں ہے، مے بی کوئی ایسا کیس نظر آیا ہو، مگر ابھی تک ہمیں ہمارے لا انفورسمنٹ میں بھی، سسٹم میں بھی کوئی ایسا کیس اوپنلی نظر نہیں آتا جس میں بچے کے بارے میں جو ہے بات ہوئی ہو اور اس کے کیس کو لڑا گیا ہو اور اس کا ملزم جو ہے، لڑکے کو ریپ کرنے والا ملزم جو وہ اپنے کیفر کردار تک پہنچ جاؤ. یہ بہت ڈیفیکلٹ ہے. لڑکا بھی اتنا ہی سائیکولوجیکل ٹراما میں سے گزرتا ہے جب اس کا سیکچول ریپ ہوتا ہے کہیں پہ بھی، چھوٹی عمر میں ہو بڑی عمر میں ہو، اسی طرح سے ٹراما ہوتا ہے. بیسیکلی سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کے بچے اور بچی جو ہے آپ کے لیے ایکولی امپورٹنٹ ہونے چاہیے، دونوں کے لیے پروٹیکشن ایکول ہونی چاہیے. ہم سیکشل ابیوز کو روک کیسے سکتے ہیں؟ ہم سمجھتے یہ ہیں کہ جی ہمارا مذہب جو ہے وہ ہمیں سیکس کے بارے میں یا ایج اپروپریٹ سیکس ایجوکیشن دینے کے بارے میں منع کرتا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے. اگر آپ قرآن کو خود ترجمے سے پڑھیں تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ اسلام ایک ایسا ریلیجن ہے جو کہ بات کرتا ہے کہ جی 9 مہینے ماں کے پیٹ میں بچہ کس کس سٹیج سے گزرتا ہے، شادی شدہ ہسبینڈ وائف کا تعلق کیسا ہونا چاہیے، حیض کس عمر میں لڑکی کو ہوتے ہیں اور کس حیض کے دوران اس لڑکی کو کس طرح سے چیزیں جو ہیں وہ مینیج کرنی چاہیے، 7 سال کی عمر تک بچہ جو ہے وہ الگ کیوں سونا چاہیے. یہ ساری چیزیں ہمارا ریلیجن بات کرتا ہے، مگر انفارچونیٹلی کیونکہ ہم نے قرآن کو اس طرح سے پڑھا نہیں تو ہم اس لیے چیزوں کو جو ہے اتنی ڈیپلی سمجھتے بھی نہیں اور ہم اس کے بارے میں بات کرتے ہوئے کتراتے ہیں. اپنے بچے اور بچی کو ایج اپروپریٹ سیکس ایجوکیشن، جیسے جیسے اس کی ایج بڑھ رہی ہے اس کو اس کی ایج کے مطابق جو ہے وہ اس کے جسم میں ہونے والی تبدیلیوں کے بارے میں بتانا شروع کیجیے. اس نے اپنے آپ کو کس طرح سے پروٹیکٹ کرنا ہے وہ بتائیے. جیسے ایج اپروپریٹ سیکس ایجوکیشن جو ہے وہ 2.5 ایئر سے بچے کو آپ کو بتانی چاہیے. اس عمر کا بچہ جو ہے وہ بہت ساری چیزوں کو نہیں سمجھ پاتا، مگر اگر آپ ریپیٹڈلی ایک میسج بچے کو دیں گے، جیسے ہم اور بہت ساری چیزیں اس کو سکھا رہے ہوتے ہیں، تو یہ چیز بھی ہم اس کو سکھاتے ہیں. اور ہمیں اس کو بتانا چاہیے بیٹا اور بیٹی دونوں کو کہ آپ کی چسٹ، آپ کی بم اور آپ کی پشی والی جگہ جو ہے یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں، یہ آپ کے پرائیویٹ پارٹس ہیں، اس کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، اور اگر اس کو کوئی ہاتھ لگائے تو آپ نے اس کے بارے میں ماما بابا کو بتانا ہے. یہ آپ ہر روز ایک دفعہ اپنے بچے کو بتائیں گے تو آپ کے بچے کے دماغ میں یہ میسج فیڈ ہونا شروع ہو جاتا ہے. ریگارڈلیس آف لڑکا اور لڑکی، ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ یہ روزانہ میسج آپ بچے کو دیں اور آپ بچے کے باڈی کو ٹچ کریں، ان پارٹس پہ کے ہاتھ لگائیں. اگر آپ اس کی باڈی کو ٹچ نہیں کرنا چاہتے تو گڑیا لے لیں، کوئی ٹوائے لے لیں جس کے اوپر آپ اس کو ایلیبوریٹ کر سکیں کہ یہ چیز جو ہے آپ بات کر رہے ہیں. اس کے بعد جو ہے جیسے جیسے بچہ بڑا ہونا شروع ہو جاتا ہے اس کو بتانا شروع کیجئے کہ اس کے جسم میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں وہ نارمل ہیں اور اس میں سے ہر لڑکا اور لڑکی اس چیز میں سے گزرتا ہے. جیسے جیسے اس کی ایج بڑھتی ہے آپ اس کو یہ معلومات دیتے جائیں گے تو وہ سیکشول ابیوز سے بچنا بھی شروع ہو جائے گا اور اپنی باڈی کے بارے میں بھی بہت زیادہ سینسٹیو ہو جائے گا کہ اس کو کون کہاں ٹچ کرے گا تو اس کا کیا مطلب ہے اور میں نے اپنے آپ کو بچانا کیسے ہے. اگر آپ کا بچہ آپ کو آ کے بار بار کسی ایک انسان کے بارے میں بتاتا ہے کہ اس بندے سے وہ نہیں ملنا چاہتا، اس کو اوائڈ کرتا ہے یا اس کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ اچھا انسان نہیں ہے، تو اپنے بچے کے اس جیسچر کو نگلیکٹ مت کیجئے. اس کے بارے میں نوٹس لیجئے کہ ایکچولی آپ کا بچہ کہنا کیا چاہ رہا ہے. سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ بچے تھوڑی سی چیزوں کو مینوپولیٹ کرتے ہیں، مگر اکثر بچے جو ہیں وہ سچ ہی بول رہے ہوتے ہیں. تو وہ جو معلومات آپ سے شیئر کر رہا ہو اس کو انویسٹیگیٹ کرنے کی کوشش کیجئے کہ اس بات کا مطلب کیا ہے، وہ کیوں کسی خاص آنٹی اور انکل یا کسی کے گھر جانے سے جو ہے وہ گھبرا رہا ہے یا اس کے بارے میں اس چیز کو اوائڈ کر رہا ہے. یہ معلومات لیجئے. آپ کا بیٹا یا بیٹی دونوں میں سے جو بھی سیکشول ابیوز کا خدا نہ خواستہ، اول تو اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، مگر اگر وہ اس چیز کا شکار ہو جائے تو اس کو سٹگماٹائز کرنے کی بجائے سوسائٹی ایز آپ اس کو پیمپرنگ ایک ماحول دیں، کیونکہ شرمندگی اس انسان کے لیے ہونی چاہیے جس نے یہ برا فیل کیا ہے، اس انسان کے لیے نہیں جو اس کو فیس کیا ہے، جو اس میں سے گزرا ہے. سو اپنے بچے اور بچیوں دونوں کا ہی خیال رکھیے اور لڑکوں کے لیے بھی ویسا ہی ایک پروٹیکٹڈ انوائرمنٹ کریٹ کیجیے جیسے آپ اپنی بچیوں کے لیے چاہتے ہیں. امید کرتی ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کو ہیلپ کرے گی کہ آپ کس طرح سے اپنے بچے اور بچیوں کو ٹرین کر سکتے ہیں. آپ سے پھر ملاقات ہوگی کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.